अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोफेसर हकीम या मोहम्मद खलील आज एक बड़े अहम मौजू के साथ आपके पास हाज़िर है। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे तिब्ब यूनानी की एक ऐसी अज़ीम शान और बेहतरीन मेडिसन पे कि जिसको एक अच्छा मुआलिज, एक समझदार मुआलिज बहुत सी जगहों पे, बहुत से मराज़ पे इस्तेमाल करवा सकता है। ये ख़ासकर वीडियो उन लोगों के लिए हैं, उन तबीबों के लिए हैं कि जो तिब्ब यूनानी छोड़ के और दूसरी अद्वियात का सहारा लेते हैं। एंटी एलर्जिक एलोपैथी मेडिसिन इस्तेमाल करते हैं, एंटीबायोटिक इस्तेमाल करते हैं, पेन किलर इस्तेमाल करते हैं, और जब उनसे बात की जाए तो वो कहते हैं कि जी हर्बल में तो ऐसी मेडिसिन नहीं है जो इतनी तेज़ी से तो इतना बेहतरीन काम करें। तो उनके लिए ये वीडियो बना रहा हूँ ताकि वो इसको बनाएं, इस्तेमाल करवाएं और तली पे सरसों जमाएं। तो इसके अलावा ऐसे लोग जो बहुत सी मेडिसिन खा चुके हैं और वो उनको यकीन है कि ये तिब्ब यूनानी की जो मेडिसिन है ये बहुत स्लो है, ये बड़ा आहिस्ता आहिस्ता काम करती हैं, तो ऐसे लोग भी इसको इस्तेमाल करवाएं। तो नाज़रीन, आज हम बात करेंगे एक मेडिसन जो कराबादीनी है, जो हज़ार साल से तिब्ब यूनानी में एक मुस्तनद मेडिसन की हैसियत से चलती आ रही है। तो नाज़रीन, आज हम बात करेंगे हब्बे शिफा पे। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब करें। ख़ासकर तिब के जो तालिब इल्म हैं या जो नए तबीब हैं वो लोग इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि उनको तिब्ब यूनानी की मेडिसन, अमराज और उसके मतलब नॉलेज मिलता रहे। और इसके साथ साथ ये आम लोगों के लिए भी बहुत बेहतरीन चैनल साबित हो रहा है और इसको बहुत ज़्यादा माशाल्लाह लाइक्स और बहुत ज़्यादा इसको पसंदीदगी का इजहार किया जा रहा है। जी, तो हम आते हैं अपनी असल मौजू की तरफ। तो आज हम बात करेंगे हब्बे शिफा पे। नाज़रीन, ये मेडिसन बैक वक्त बहुत सी खसूसियात की हमल है। इसको आप एंटीबायोटिक के तौर पे भी इस्तेमाल कर सकते हैं, इसको आप एंटी एलर्जिक के तौर पे भी इस्तेमाल कर सकते हैं, इसको आप पेन किलर के तौर पे भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये फौरी असर है। ऐसा ज़ुकाम जो पानी की तरह बहता हो, जैसे कि स्टार्ट में जो ज़ुकाम होता है उसमें पानी बिल्कुल पतला बह रहा होता है और बार बार बह रहा होता है, तो ये एक दिन में उसको इंशाल्लाह रिलीफ देने की सलाहियत रखती है। इसके अलावा ऐसे मरीज़ जो कि छींकों के मर्ज़ में मुब्तला हैं, डस्ट एलर्जी के मर्ज़ में मुब्तला हैं, उनके लिए ये एक नेमत से कम नहीं है। और ऐसे मरीज़ जो पुराना नज़ला ज़ुकाम, बलगमी खांसी के मरीज़ हैं, उनके लिए ये बहुत कमाल की मेडिसन है। ऐसे मरीज़ जो बुखारों में मुब्तला रहते हैं, वो चाहे हाद हो या क्रॉनिक हो, और उनको बुखार की मेडिसन के साथ एज ए पेन किलर ये दे सकते हैं। ऐसे बलगमी दर्द जिसमें सर दर्द, घुटनों के दर्द, जिस्म दर्द, सर्दी के दर्द और बलगमी दर्द, उनके लिए ये एक अक्सीर से कम नहीं है। तो नाज़रीन, जो लोग अफ़ीम का नशा करते हैं, अगर वो इसको कुछ अर्सा रेगुलर नशा छोड़ने की गरज से इस्तेमाल करें तो ये उनके लिए आब हयात है। तो अब हम आते हैं इनके अज्जा की तरफ। इसमें सबसे पहला जो जुज़ है वो दतूरा है, जिसको जोज़ मैसल भी हम कहते हैं अपनी तिब्बी ज़बान में। इसको स्ट्रामोनियम भी कहते हैं। ये है 30 ग्राम। जंजबील है जिसको सूंड भी कहते हैं हम, ये है 20 ग्राम। अजवैन खरासानी, हायोसैमस भी हम इसको बोलते हैं, ये 10 ग्राम है। फिलफिल स्याह काली मिर्च ये 10 ग्राम है। रेवन चीनी 20 ग्राम और गोंद किकर 10 ग्राम। इन तमाम अशिया को अलग-अलग पाउडर कर लें और कपड़ छान करके बिल्कुल इसको मिसले गुबार कर लें। उसके बाद इसमें गोंद किकर
جو آپ نے کو 2-3 گھنٹے پہلے پانی میں بھگو کے رکھی ہو، جو 10 گرام میں نے لکھوائی ہے، وہ اس میں ڈالیں، تھوڑا سا پانی ڈال کر اس کو اچھی طرح کوٹیں، اور جب یہ گولی بننے کے قابل ہو جائے تو کالی مرچ سے لے کے مٹر کے دانے تک آپ اس کی گولی بنائیں، اور اس کو خشک کرنے کے بعد اپنے پاس محفوظ کر لیں۔ ایک گولی، 1 سے 2 گولی، اگر چھوٹی عمر کا ہے تو 1 گولی، اگر بڑی عمر کا ہے تو 2 گولی چھوٹی یہ صبح شام لے سکتے ہیں، اور یہ پانی کے ساتھ بھی لے سکتے ہیں، اگر چائے کے ساتھ بھی لے سکتے ہیں، دودھ پتی کے ساتھ بھی لے سکتے ہیں۔ تو ناظرین، اس میں ایک احتیاط ہے کہ یہ میڈیسن بہت کمال کی ہے، بہت کثیر الفوائد ہے، لیکن اس کے لیے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ آپ اس جو طب کے شعبے سے منسلک نہیں ہیں وہ اس کو خود تیار نہ کریں، کیونکہ اس میں چند ایک اجزاء جو اس میں دتورہ اور اجوائن خراسانی ہے، یہ چوتھے درجے کی میڈیسن ہے، اور یہ اس کی زیادہ جو مقدار ہے یا کمی بیشی ہے وہ آپ کے لیے مضر اثرات پیدا کر سکتی ہے۔ تو اس کے لیے سب سے بہتر طریقہ یہی ہے کہ آپ کسی طبیب کی زیر نگرانی اس کو تیار کریں، جو اسٹوڈنٹ ہیں طب کے وہ اپنے استادوں کے زیر نگرانی یا اپنے کسی سینئر طبیب کی زیر نگرانی اس کو تیار کرائیں، اور اس کا استعمال کا طریقہ ان سے بالکل ڈیٹیل سے پوچھیں۔ اس کے بعد اگر آپ وہ تیار نہیں کر سکتے تو ہم سے بنی بنائی منگوا سکتے ہیں، ہمارے پاس یہ تیار ہوتی ہیں۔ تو ناظرین، یہ اس کو بنائیں اور اس کو استعمال کرائیں، اور لوگوں کی دعائیں لیں۔ تو ایسے لوگ جو نزلہ زکام، کھانسی، ڈسٹ الرجی، بخاروں کے لیے اس کو استعمال کرنا چاہتے ہیں وہ اس کو چائے کے ساتھ استعمال کر سکتے ہیں۔ بلغمی سر درد والے افیمی لوگ اس کو استعمال کرتے ہیں۔ اگر جو لوگ افیم کے لیے چھوڑنے کے لیے اس کو استعمال کرنا چاہیں وہ اس کے ساتھ دودھ میں گھی ڈال کے ضرور دن میں 1-2 دفعہ استعمال کریں، دیسی گھی کا استعمال زیادہ کریں، اور کشمش کا، بادام کا، ان چیزوں کا استعمال تھوڑا سا بڑھا دیں، جس سے جسم میں تری زیادہ ہو اور وہ خشکی ختم ہو۔ اور اس کے علاوہ صورت انزال کے مریض، احتلام کے مریض اس کو پانی کے ساتھ رات کو سوتے وقت استعمال کر سکتے ہیں۔ اور ایسے لوگ جن کے بال سفید ہو رہے ہیں، چھوٹی عمر میں ہو رہے ہیں اور ریشے کیڑے کی وجہ سے ہو رہے ہیں، وہ لوگ بھی اس کو اگر استعمال کریں گے تو ان کے لیے بھی یہ بڑی مفید ہے، اور یہ جو سفید بال وقت سے پہلے ہو رہے ہیں وہ انشاءاللہ رک جائیں گے، اور آئندہ آگے سے بال سفید نہیں ہوں گے۔ تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو دوستوں میں ضرور شیئر کیجیے گا، اور لیکن اپنے معالج کی ہدایت کے مطابق مشورے سے یہ استعمال کیجیے گا، خود اس کو استعمال کرنے سے ذرا گریز کیجیے گا۔ طبیب جو لوگ ہیں وہ اس کو بنائیں، مریضوں کو استعمال کرائیں، اور طب یونانی کا میجک دیکھیں کہ کیسی کیسی جلد اثر اور کیسی کیسی مفید میڈیسن ہے ہمارے طب یونانی میں، جو ہزاروں سالوں سے قرابتدینی چلتی آ رہی ہیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا، پروفیسر حکیم میاں محمد خلیل کو اجازت دیجیے گا۔ کسی بھی مشورے کے لیے، کسی مرض کے مشورے کے لیے آپ ہم سے اس نمبر پہ جو اسکرین پہ دکھایا جا رہا ہے ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ تو السلام علیکم۔